बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुलिया नंबर 2, दुनिया के किसी भी मकाम से क़िबला का रुख मालूम करने के लिए इस मकाम का अरज़ुल बलद और तूलुल बलद मालूम होना चाहिए। तो दुनिया पर तख्ता पर हर ज़ाय की क़िबला मालूम है नो पकार द ची तूलुल बलद अरज़ुल बलद निदर था मालूम नहीं खपलुमा और मक्के मुकर्रमी हो। अरज़ुल बलद और तूलुल बलद को मालूम करने के मुख्तलिफ तरीक़े हैं। दीन मालूम में मुख्तलिफ तरीक़े। यो एटलस नाम की किताब में बड़ी आबादियों के लिए तूल व अरज़ दिए होते हैं। यो किताब दे एटलस, ठीक है। तो वहाँ सर दे अलग मुख्तसर दे उर्दू दे खता प्रोते हैं पुस्तुमी अगी की बियाद मुख्तलिफ गटो वड़ो खारून दपारे अगर तूल बलद या अरज़ुल बलद वर्कड़ी खुद मालूम करने के भी मुख्तलिफ तरीक़े हैं। पखपल जो मालूम है नहीं बार मुख्तलिफ तरीक़े। आजकल GPS नाम का छोटा सा आला है, ये हाथ की घड़ी में भी दस्तयाब है। GPS गड़ा ही पसंद, ठीक है। और बल दक GPS हमको मोबाइल की ठीक है ना लोकेशन लोकेशन या GPS भी लिख रही था कबली की सैटेलाइट की मदद से काम करता है, इसलिए खुले आसमान में काम करेगा। इसकी मदद से चंद मिनट में बिल्कुल सही तूल अर्ज़ मालूम हो जाता है। सैटेलाइट सरदा कनेक्ट की गना नो देवान दे बिल्कुल अब सही सही तूल अर्ज़ पर देवाने मालूम ही। इसके अलावा भी बहुत सी मालूमात GPS से हासिल की जा सकती है। शिमाली अरज़ुल बलद और शर्क़ी तूलुल बलद को, शिमाली अरज़ुल बलद और शर्क़ी तूलुल बलद को मुस्बत खत इस्तेवान चे अरज़ुल बलद शिमाल तरफ तो मुस्बत हिसाब होगा ना। दिसी तूलुल बलद से दखती ग्रीनेज ने यो मशरक़ तरफ तो यो मगरिब तरफ था। मशरक़ तरफ जी दाउ मुस्बत शुमारी और जुनूबी अरज़ुल बलद और गरबी तूलुल बलद को इस कुलिये में मनफी मान लिया गया है। तब की मनफी क़िबला का रुख मालूम करने का दूसरा कुलिया मंदरजा झेल है, जो साइंटिफिक कैलकुलेटर की मदद से आसानी से काम करता है। फार्मूला ये है आग मालू चरा का तो मालूस अगशिवी खा ये बच्चे दे रहा हो यो दादे दा कायदा क्यों बराबर है 10 इनवर्स बिया बरिकट शोरो काज एक्स तकसीमे साइन वाई तकसीमे 10 एफ बरिकट बन जमा 10 इनवर्स बरिकट पर शोरो की 10 इनवर्स बरिकट शोरो साइन एक्स तकसीम काज वाई तकसीम 10 एफ बस दायो बोले कुलिया दा पदी सरम मालूम है दलेशी उस पदी की 10 ना काज साइन दा खुज मालूम दी खो एस शो एक्स शो वाई शो एफ शो दी दा मालूम है दी ना सब मुराद है जुदा चीज़ों ने मालूम लो जुदा गया आदत वो लगा होगा ना और बिस्मिल्लाह की हुआ खाली का प्रयोग है। ठीक है। अरज़ुल बलद में से अरज़ुल बलद मक्का तफरीक करके फिर इस जवाब को 2 से तकसीम कर दे तो ये एक्स होगा। पोशी भी दब हल्कू रुस्तो
اول راشه دا ایکس په دې کې څه شی دی دا دی وایي چې سی چل وکا چې عرض البلد میں سے عرض البلد مکہ تفریق کر کے عرض البلد مقامی منفی عرض مکہ وشولا د دین دا منفی کا او چې څه جواب تر راغی بیا په چا تقسیم دا په دو د دین چې دا منفی دا بریکټ کې بن کا تقسیم دو دا بس تاسو را حاصل شي x دا به حاصل شي څه شي x ها وستراشه عرض مکه څه شي دی دقه قزور چې کوم یو 21.42 وکړه 21.4 دا شو زمونږ عرض څه شی دی 34.42 وشو ښه یو خدا شو اوس دا پس معلوم کا x برابر ہے عرض البلد مقامی سے شیر 34.462 منفی 21.4 دا منفی کر دینا تو منفی کی په یو ځای کې په یو ځای کې دا دینا منفی کې به په دو تقسیم کې بریکټ ولګو चार छः منفی 21.4 बरिकट बन तकसीमी 2 x बराबर 6.5 बरिकट 34.462 منفی 21.42 बरिकट बन तकसीमी 2 6.521 بس بګ تقسیم نه وای ها ټیک شو دقه شو وشولا اوس راشه ګوره x څه شو 6.521 خبره ختمه شوه دي بل راشه x معلوم شو کنه بیا بس y معلوم پھر عرض البلد میں عرض البلد مکہ کو جمع کر کے جواب کو 2 سے تقسیم کر لیں دب وائی مساوی ہے عرض البلد جمع عرض مکہ تقسیمی تو خوش ہو اسی جوڑا ہوا 34.462 جمع 21.42 تقسیمی 2 دا x y z رو باسو دا د x رښتلو د پاره دا د x مطلب دا دی د y نه مطلب دا دی کدا ته ډایرکټ پای کې ولګي هم صحیح راځي 27.4 وای را سره معلوم شو صحیح دی تاسو سره وښتو 27.4 ټیکس 27.941 وشولو وس
तो ये वही होगा। फिर इसी तरह मकामी तूलुल बलद में से तूलुल बलद मक्का को तफरीक करके जवाब को 2 से तकसीम कर। दा खुदा हरस हरस खबरी हुई का ना उस तूल लराशा दगा बया जमुन सरसा हासिल शी एफ का ना एफ गोरा तूल तूलुल बलद क्या बस से मनफी तूले मक्का तकसीमी तकसीमी 2 दे जो 2 से 2 से तकसीम कर दे तो ये एफ होगा। तो सीधे मकामी तूल न मकी तूल मन भी गब 2 तकसीम का नाराजा मकामी तूल से शेर 72.69 बस का 69 पूरा है। और तूली मक्का से शेर 8 ठीक छोला बस गोरा 72.69 मनफी 39.82 तकसीमी 2 एफ दाव 52.78 तासुम रहुआ सही अल्लाह अल्लाह हाँ 16.435 तो 2 दी तकसीम करा रह गया यार बड़ी कड़बड़ 16.435 दानिशो एफ 16.435 खुश बोला उस दी की गोरा एक्स वाई एफ द्रे वाला फोल्डर पे किसी तरह की जमा का मुझे मैं गली घूम पे की कश और कि नई महफूज के भी डारी घूम की डारी को तो गोरा दस ना खुदरे वाला मालूम शुगा ना उस किताब तक हो रहा गोया एक्स वाई और एफ मालूम करने के लिए दर्ज झेल मुसावात हल करना होगी जिसमें बी से मुराद अरजुल बलद एम से मुराद अरज मक्का टी बी से मकामी तूल बलद और टी एम से मुराद तूल मक्का है। अका कैदी जिक्र कर दी मुझे उर्दू समझने के लिए कुछ हो उस अब अरजुल बलद मकाम 25 में से अरजुल बलद मक्का मुकर्रमा 1.42 तफरीक करने पर तक का टोला तरीका करी टोल मालूम शुदा जमुन सराई मालूम शु फार्मूला में ये कीमतें डालने पर तो फार्मूला के दाव ऊपर जवा किया मसावी वाया 10 इनवर्स काज वाया 6.21 तकसीम साइन वाई 27.94 1 तकसीम 10 16.435 कुछ जमा दे भैया 10 इनवर्स साइन 6.521 तकसीमी काज 27.941 तकसीमी 10 एफ 16.435 उस दा पर पड़ा टोला हल्का दिमाग पता दे वाला गिरा खराबी की बस चीजें जगह टेबले
کوم ځای کې دلته 10 او شیپ ویلو به 10 دا وختینۍ نه موږ څه جواب راوستلی و اول نمبر قاعده چې وه 106 که نه او وختي 1 نمبر کلیه چین حل کړه لکه تقریبا 106 و که نه چې حق د دې نه راشي نو دا به صحیح طریقه مونږ کړي غلط دارك بمسائل الأحكام بحث إشارية 0.8 غلط ها خير بهر حال نبي يقول لك ذا راکتو تمالا زته دغه تاسو وګو کنه راګي زه په دې ها ته ماته وایا ها شیپ 10 inverse برکت شورو cos تاسو بری کې یو پیرو برکت کوته کې نه راځي یو پیرم کو دا خبرې نه وایي چې دا زور کاز برکت شورو نصر دې کاز 6.5 2 1 تقسیم ساين 27.941 تقسیم 10 16.435 برکت بند प्लस 10 inverse टेन इनवर्स sin ब्रैकेट शोरो साइन 6.521 तकसीम काज 27.941 तकसीम 10 16.435 ब्रैकेट बंद 105.4 دا کیوں راغې زموږ سره 105.2 627 یا 62 یو شی رقم کافي دي شنو دو ته ختم کې 6 پورې پوه شوې د دې مطلب دا دی چې د خط شمال نه بطرف مغرب د 105.62 زاویه دلته جوړه که په دې ځای نو دا به سیده قبله ٹھیک شوله په دې طریقه باندې پوه شوئ که نه په دې کې دی بیا دا دایره هندیه موږ هغه دایره هندیه باندې خط شمال معلوم کو که نه دی هم دقه قصه کوي چې په دایره هندیه شمال معلوم کی یا په قطبی ستوري معلوم کی یا د انور نه معلوم کی او بیا به داسې زاویې جوړه کی جوړه بشي دقه قصه په دې باندې
دا د مکې دا د مکې مکرمې عرض البلد دی چې قبله معلومه که نه په قبله کې ستا مقامی طول مقامی عرض د مکې طول د مکې عرض دا لازمي که هر قسم کلیه ده د قبلې خو دا وبکې لازمي او په اوقاتو کې نصف النهار چې معلومه څنګه دا نه په دې کې هغه قصه نشته چې شمالي طرف ته نو چې مخرج منفي راشي نو 180 به جمع کوو چې مخرج را نشي منفي بیا به داسې چل کوو په دې کې نه په دې کې ډایرکټ راوځي دا ډایرکټ قصه ده په دې طریقه پوه شوې دا تقریبا لږ اوږده ده ځکه دا درې څیزونه پکې معلومې چې دا درې باندې معلوم کړو چې بیا نور په هغې کې خو صرف یو اپ معلومولو او باقي خو معلوم وو په دې کې به دا درې واړه معلوم په دې طریقه پوه شوې دا محفوظ کو ځان سره ټیک یو بله طریقه ده